अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान रियाज़ की मुश्किलात कम होती दिखाई नहीं दे रही, जिस बात का डर था वही होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन इंशाल्लाह ये सिलसिला ज़्यादा देर नहीं चल सकेगा और ये सिलसिला अपने इख्तिताम को ज़रूर पहुँचेगा। इमरान रियाज़ केस में कुछ अपडेट्स हुई हैं, उस पर बात करेंगे। हमें इस बात का डर था, कुछ दीगर ख़दशात भी हैं, जबकि पंजाब की नई हुक्मरान मरियम नवाज़ के अहकामात पर अमल दरामद होता हमें नज़र आ रहा है, इस पर भी बात करेंगे। जबकि एक बहुत ही अजीब व गरीब वीडियो सामने आई है मरियम नवाज़ की हलफ उठाने के फ़ौरी बाद, उसकी भी एक जो अजीब व गरीब वीडियो है उस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन कराम, मरियम नवाज़ की जो वीडियो मंजर आम पर आई है, ये वीडियो हलफ उठाने के फ़ौरन बाद की है। ज़ाहिर है ये नवाज़ शरीफ की बेटी और शहबाज शरीफ की भतीजी हैं, पंजाब की वज़ीर आला बन चुकी हैं, पार्टी की अहम रहनुमा हैं, शरीफ ख़ानदान का चश्मो चराग हैं। तो फिर मरियम नवाज़ के लिए हम उनकी जमात के लोगों को वारिस सदके होते क्यों नहीं देखेंगे? ये तो सभी के लिए होता है, इस ख़ानदान के लिए, इस ख़ानदान की जमात की लोगों की तरफ से और ज़्यादा होता है। अब उज़्मा कारदार ये पीटीआई छोड़कर मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बनी, ये मुनहरिफ हुई थी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब में हुकूमत थी और तहरीक अदम एतमाद वाला मामला चल रहा था, तो उज़्मा कारदार मुनहरिफ हुई थी। और यही उज़्मा कारदार अभी जब पंजाब असम्बली में मुजाहरा हुआ तो घड़ी उठा के घड़ी चोर कर रही थी। अब उज़्मा कारदार मरियम नवाज़ को वज़ीर आला बनने के बाद हलफ उठाने से पहले मरियम नवाज़ को मुबारकबाद देने के लिए आगे बढ़ती हैं और जब गले मिलने की कोशिश करती हैं, अब मरियम की जानिब से किस कदर हिकारत से उनको धत्कारा जाता है वो आप वीडियो में देख सकते हैं। इस ख़ानदान का एक तकब्बुर ये भी है, ये लोग हाथ जब मिलाते हैं तो सहाफ़ियों के मुताबिक ये थोड़ा सा चंद उंगलियां आगे करके तो हाथ खींच लेते हैं। ये अगर किसी से गले मिलते हैं तो ये गले भी बराए नाम मिलते हैं, ये पूरी तरह से बाहें फैला के गले भी नहीं मिलते। तो मरियम नवाज़ ने भी वही किया, उज़्मा कारदार की तरफ एक हाथ बढ़ाया। अगर आप देखें तो मरियम नवाज़ का सीधा हाथ बढ़ता है कि बराए नाम वो उनको गले लगाएं, लेकिन उज़्मा कारदार उनसे बाकायदा तौर पर गले मिलना चाहती हैं और फिर मरियम नवाज़ बाकायदा उनका हाथ दूर करते हुए उन्हें धत्कार देती हैं। ऐसा लगता है कि वो कह रही हैं कि तुम्हें अंदाज़ा नहीं है, ये मेरा डिज़ाइनर ड्रेस लाखों का है, ये मेरा पूरा आउटफिट, ये तमाम चीज़ें हैं और तुम इस तरह से घुसोगी, सब इस तरह से घुसेंगे तो कैसे चलेगा? तो जिस अंदाज में मरियम नवाज़ ने उनको पीछे हटाया वो आपके सामने है। ये एक उनकी अपनी पार्टी की मखसूस नशिस्त पर आई हुई रुकन असम्बली के साथ उनका रवैया है। ये जो कहती हैं कि मैं खिदमत के नए रिकॉर्ड कायम करूंगी, मैं वज़ीर आला हूँ, सिर्फ अपनी पार्टी की नहीं हूँ, सबकी वज़ीर आला हूँ, जो ये बातें कर रही थी अपनी तकरीर में, चंद लम्हों के अंदर, यानी अभी तकरीर के अल्फाज मीडिया पे पूरे नहीं चले होंगे, सोशल मीडिया पर इनकी तकरीर के तमाम अल्फाज की कवरेज नहीं हुई होगी, तो तभी मरियम नवाज़ ने बाकायदा बताना शुरू कर दिया कि यू लिटिल पीपल गो अवे वाला हाल था, जो हम इनकी असल औकात अक्सर देखते हैं। वही रवैया हमें पहले ही दिन नज़र आ गया। उज़्मा कारदार की इससे पहले भी स्टेज पर एक वीडियो वायरल हुई थी कुछ दिन पहले, जब ये मरियम नवाज़ को मुतवज्जे करना और बात करना चाह रही थी और ये सहाफ़ियों से बाकायदा उलझती हैं और हड्डी डाल दी वगैरह इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करती हैं। लेकिन यहाँ जो इनकी इज़्ज़त अफजाई हुई है, ज़ाहिर है कि यहाँ ये बोल नहीं सकती। मरियम नवाज़ ने दिखा दिया कि किस तरह से आने वाले दिनों में ये दूसरों से सलूक करेंगी, जबकि ये अपनों के साथ ये सब कर रही हैं। नून लीग ने एक और चीज़ की, नून लीग के कुछ रहनुमाओं ने आज मीडिया से गुफ्तगू की और इन्होंने कहा कि मैडम चीफ मिनिस्टर की तौहीन बर्दाश्त नहीं होगी। अब मरियम नवाज़, जिनको ये लोग कहते हैं मरियम बीबी, ये पहले कहते थे, अब ये मैडम चीफ मिनिस्टर हो चुकी हैं और मैडम चीफ मिनिस्टर की तौहीन बर्दाश्त नहीं होगी। इन्होंने ये कहा कि मैडम चीफ मिनिस्टर हमारी रेड लाइन है। मुझे अभी इंडिया में एक फिल्म बनी है मैडम चीफ मिनिस्टर, वो याद आ गई। उसमें जिस तरह से मैडम चीफ मिनिस्टर बिहेव करती हैं अपने मुखालिफिन के साथ, बंदों के सर तक मुड़वा देती हैं। वो पहले भी कहा गया था कि रानी बेटी था राज करेगी, ये वही होता नज़र आ रहा है आपको पंजाब में। और मरियम नवाज़ ये सब कुछ आपको करती हुई दिखाई देंगी। नून लीग कुछ दिन पहले तक कह रही थी कि करप्शन रेड लाइन है, जबकि अब मरियम नवाज़ रेड लाइन है।
اب مریم نواز نے اپنے خطاب میں بڑی بڑی باتیں کی. بہت سے صحافی انہیں مبارکباد دے رہے تھے کہ مریم نواز شریف خاندان جو ہے اس کی پہلی وزیر اعلیٰ، مریم نواز پنجاب کی تاریخ کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ، مریم نواز 220 ووٹ لے کر خاتون وزیر اعلیٰ. پہلے تو یہ بتاؤ کہ کس طرح سے خاتون وزیر اعلیٰ نے جو آج کیا ہے پنجاب اسمبلی کے ارد گرد، لوگوں کو اسمبلی نہیں آنے دیا، لوگوں کو اسمبلی آنے سے نہ صرف روکا گیا، پریزنر وین وہاں تھی، واٹر کینن، بختر بند گاڑیاں اور پولیس موبائل کھڑی تھی. پنجاب اسمبلی کو پولیس چھاونی میں باقاعدہ بدل کر مخالفین کو آدھا کلومیٹر دور اتارا گیا کہ پیدل آؤ. جبکہ رانا ثناءاللہ جو اس اسمبلی میں سٹرینجر ہیں ان کی گاڑی بھی اندر آئی. مریم نواز کی گاڑی تو اندر آئے گی ہی، ان کی جماعت کے دیگر لوگوں کی گاڑیاں بھی اندر آئیں. ایون ان کے رکن اسمبلی اپنے لوگوں کو اندر لے آئے اور کہہ رہے تھے کہ جو روکے انہوں لمحہ پا لو، یعنی جو روکے اس کو لٹا کے مارو. یہ لوگ اسمبلی کے اندر اس رویے کے لیے تیار ہیں. تو ان لوگوں کی جمہوریت میں ایک عرصے سے موجود لوگوں کی روش ہے، اور یہ روش آپ کو اب بھرپور انداز میں پنجاب اسمبلی میں نظر آئے گی. دوسری جانب آپ ڈاکٹر یاسمین راشد کو دیکھیں، کینسر پیشنٹ ہیں، 70 سال سے زیادہ عمر ہے لیکن جیل کاٹ رہی ہیں اور کچھ نہیں ہو رہا. 9ویں گرفتاری ڈالی گئی ہے ان کی. پھر عالیہ حمزہ کو دیکھ لیں، مسلسل 9 مہینے سے بند ہیں، ان کا چلان تک پیش نہیں ہوا. پھر صنم جاوید، آج بھی ان کو پیش کیا گیا، ایک کے بعد دوسری گرفتاری، دوسری کے بعد تیسری گرفتاری. اب یہ صنم جاوید کے ساتھ ہوگا. ظاہر ہے مریم نواز جس اسمبلی میں ہوں گی اس اسمبلی میں اگر صنم جاوید سنی اتحاد کونسل کی سیٹس پر آ جائیں تو مریم نواز کے لیے تو یہ مشکل ہوگا. ابھی بھٹا صاحبہ کو بڑی مشکل سے رہائی ملی. ایک بہت بڑی تعداد ہے ورکرز کی، ایک بڑی تعداد خواتین کی ہے جو بے گناہ قید ہیں، ان کے کیسز میں کچھ ہو ہی نہیں رہا. اگر انہوں نے کوئی گناہ کیا ہے تو وہ چلان پیش کیا جائے. پولیس قانونی تقاضے پورے نہیں کر رہی، عدالت قانونی تقاضوں پر عمل درآمد کرتی نظر نہیں آ رہی، لیکن ہمارے صحافی وہاں چپ ہیں. جبکہ یہاں صحافی کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو مبارکباد ہو. چوری کے مینڈیٹ پر یہ حکومت بنائی گئی ہے. اب تحریک انصاف کو اس صورتحال میں اسمبلی میں کیا کرنا چاہیے، جبکہ وہ کیا کر رہے ہیں اس میں بھی پھڈا نظر آ رہا ہے. صنم جاوید کی بہن فلک جاوید نے سوال کیا. ہم نے دیکھا فرحت عباس نے ایک بڑی اچھی تقریر کی تھی جس پر ملک احمد خان غصہ ہوئے اور انہوں نے اسپیکر سے کہا تھا دس از نان سینس، یہ نہیں چلے گا. اب فرحت عباس اپنی تند و تیز تقریر کے بعد انہی ملک احمد خان سے گلے ملتے نظر آئے. پھر ملک احمد خان ملک کھوکھر جو منعرف ہوئے تھے ان سے گلے مل رہے تھے، پھر دیگر لوگوں سے گلے مل رہے تھے. جب یہ نظر آیا تو فلک جاوید سوال کرتی ہیں کہ 10 ماہ سے میری بہن جیل میں ہے، میں در بدر ہوں، تو حافظ صاحب آپ ایسے کیسے ان سے گلے مل سکتے ہیں، ہم عوام پاگل ہیں. پھر وہ سوال جو کرتی ہیں شہباز گل اس پر ایک ایموجی بناتے ہیں اور وہ ایک طنزیہ ایموجی ہے. پھر حافظ فرحت عباس اس کو جواب دیتے ہوئے ٹویٹر پر آ کر کہتے ہیں کہ لوگوں کی ٹویٹ سے بات نہیں بنی تو اب بالآخر خود بھی آ گئے کھل کے. وہ یہ شہباز گل کو کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر کوئی ہمارے پاس آ کے ہم سے کھڑے ہو کے ملے، اس کو ملنے سے کوئی غدار نہیں ہو جاتا. اسمبلی میں ممبران ایک دوسرے سے ملتے رہتے ہیں. ہماری تقریر اور ہمارا احتجاج ساری دنیا نے دیکھا. ہم صرف یوٹیوب پر ویلاگ کر کے ذاتی آگ میں نہیں جال رہے، بلکہ گراؤنڈ میں تمام تر فسطائیت کا مقابلہ کر رہے ہیں. ہمارے خاندان بھی ان مظالم سے محروم نہیں رہے. ہمارے گھر توڑے گئے، لوٹ مار ہوئی، جبکہ آپ صرف باہر بیٹھ کے اپنی ہی پارٹی کے خلاف سازشوں میں مصروف ہیں. نیچے ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سب ممبران ایک دوسرے کو مل رہے ہیں، لیکن جب بات احتجاج کی آئے تو نون لیگ کو بحیثیت جماعت کسی قسم کی رعایت پنجاب اسمبلی سے نہیں ملے گی. آج ہوا بھی یہی. رانا آفتاب مریم نواز کے مقابلے میں الیکشن لڑ رہے تھے تو رانا صاحب نے بائیکاٹ کیا کیونکہ وہ بولنا چاہ رہے تھے. ملک احمد خان نے بولنے نہیں دیا اور رانا آفتاب باہر نکل گئے. یہ تھا ٹوٹل پروٹیسٹ. واک آؤٹ کیا. رانا آفتاب کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس عمل میں ہم شامل ہونا چاہتے تھے لیکن پھر اس کے دروازے بند کر دیے گئے اور ہمیں داخل نہیں ہونے دیا گیا. جب یہ کیا تو ہم لوگ باہر سیڑھیوں میں بیٹھ گئے اور ہم نے احتجاج کیا. اصل میں پی ٹی آئی کا پلان یہ تھا کہ مریم نواز کے خلاف اس طرح کا احتجاج ہو جس طرح عمران خان کے پہلے خطاب کے موقع پر احتجاج ہوا تھا. دوسری جانب عمران ریاض کے معاملے میں ان کے وکیل یہ بتا رہے ہیں کہ آج ان کی ضمانت ہو جائے گی، لیکن آج
जज साहब के पास जिनके पास वो केस था वो विज़िट पर चले गए और जज साहब दस्तयाब नहीं थे, उनकी जगह ड्यूटी जज थे। उन्होंने कहा कि मैं ये केस कैसे सुनूं, जबकि एंटी करप्शन ने रिकॉर्ड लेकर पेश होना था, जबकि वो भी रिकॉर्ड लेकर पेश होने को तैयार नहीं थे। जेल इंतज़ामिया कहती है कि हमने 15 के करीब फ़ोन कॉल्स की लेकिन वो रिकॉर्ड लेकर नहीं आ रहे, तो हम क्या करें। इस पर अदालत ने कहा कि जब वो रिकॉर्ड लेकर नहीं आ रहे तो मैं क्या करूं। हालांकि अदालत हुक्म दे तो फिर करना पड़ता है, लेकिन अगर अदालत को कहीं और से अहकामात मिल रहे हों, जैसा कि इमरान रियाज के करीबी लोग कह रहे हैं कि ये मरियम नवाज करवा रही हैं, तो फिर ये होगा और ये होता हुआ इमरान रियाज के केस में हमें नज़र आ रहा है। अब ये जो जज विजिट पर गए हैं, एक आध दिन में दोबारा आएंगे, देखेंगे कि ये मामला क्या होता है। वकील भी नाराज़ हैं। बहरहाल ये चीज़ें इमरान रियाज जैसे लोगों के साथ पहले भी होती आई हैं, अब भी हो रही हैं। डर ज़्यादा इस बात का है कि काजी साहब वाले मामले में इमरान रियाज को फंसाने की कोशिश की जा रही है और अब तैयारी ये है कि एक के बाद एक केसेस डालकर इमरान रियाज को फंसाया जाए। यह भी कहा जा रहा है कि 9 मई वाला केस जो हज़ारों लोगों पर डाला गया है, उसमें भी कोई दफ़ा लगाकर इमरान रियाज की कैद बढ़ाई जा सकती है। तो ये इस वक्त इनका लेवल है।